ये है पीके 107 का मंजू वालिना फरमान खान बोलते दिशान खान मेरे पाकिस्तान के इंसाफ करवाने का माफी से खुला पड़ेगा इनके फरमान खान माशाल्लाह जमुना कोले रिजो मंत्री बेने दली खान के कुंटक मंत्री अगर बड़ा प्रोग्राम का चलवाने वाला अगर अपन से का बड़ा साथी माशाल्लाह अखबार मंत्री सलाम खान स्पेशल मंत्री है कलाओ तो ये और नगर के ना लेकिन मंत्री साबिक नादिम हाजी बरकतुल्लाह खान तो कलीना मकलाम बरी का कलावायो अल्लाह पाक तो कला खुशामदी और पार्टीचे शमूलियतों बुरा बता डेढ़ हरकले खुशामदी इंशाल्लाह रमजान के वक्त से मुसरा दगा से मशरान ये मुख्तलिफ सियासी पार्टियां मुखलिस मंत्री बा इंशाल्लाह इमाम खुमैनी पहक से खलक रुवतल 10-12 लाख खलक रुवतल नुदगा से काओस चकुम फस्ताई हुकूमत इगो टेंकुला पो खजावला और 6000 कसाने हुकुम चे शहीदान के उरुलो चिकला दा खलक शहीदान स्लो नो इमाम खुमैनी उरता हुएला दाइपस दलता पाखिर टाइम के फ्रांस से जिलावतलू नो ये उरता हुएला che ma खलक पो बिया उजी ना zada वाया che ma खलक उस पचकुम दा बागियान दा आगा कसान आगा दे तहरीक इंसाफ आगा जोरान दा बा उससे मोर नफ्स करेरी आगा की सवा che 2 काला बादा खुमैनी पे एयरपोर्ट बांधे 20 लाख कसान आगा कई वालेहाना इस्तिकबाल कई और शायरान शखावने पारा जाए न मंदाओ नन तासे मुस्पारा इमरान खान दखपल जिंदगी दाव बांधे लगावले दा सिर्फ तासे मुस्पारा दा कचोक मनी है का न मनी पाकिस्तान से हर सड़ी डील कराए दा तो इमरान खान ने डील करी आवाई चाहिए करा बोलो वही करस्ताई आप अल्लाह ताला पजात पांदे यकीन दा मुझ नन चेज़दे अगर ची शमूलियत पांदे राले दा जलसी थे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह और ये आवाज अगर से न रहा है नारा तकबीर नारा तकबीर नारा रिसालत कौन बचाएगा पाकिस्तान कौन बचाएगा पाकिस्तान कौन बचाएगा पाकिस्तान तारिक शहीद खान पाकिस्तान इमरान खान डेरा माना स्टेज मलकरी ने बस राखी और म्यूजिक मल करो ताकि मोर कहूं द स्टेज के चोर मलकरी भी राजे ठोल लाठी नाजिम सेबो सरादे को मल करो माशाल्लाह गंडीना असगर से माशाल्लाह गंडीना असगर खान जमीन पाकिस्तान तरीक इंसाफ और करो हर कलाई मुतवायु अब्दुल रब घटक नवरंगना अरसलान खान योर बिहार कलाई वलीउल्लाह खान पर लिखे ओदमल करो तथा रिक्वेस्ट का हमीदुल्लाह खान नवरंग मुलगुरो तथा दरख्वास्त का चेदो ने वस्तु कुर्से चेनी प्रोग्राम शोरी का दस्तेज का दस्तेज मुलगुरो था द स्टेज मुलगुरो था मैं रिक्वेस्ट था चेचो की पर स्टेज मांगे सिवाय इसरार खान दखल मुलगुरो था
కోసం తిలవత్తే పారా మౌలి చేపర్ గారు टोल मलगोरो ته درخواست چلیش کې آرام سره اوس ان شاء الله په قاعده پروګرام آغاز وکړو ټول ملګری په خپل ځای باندې چینو اوس نشکی ساوند باندې پروګرام شروع کوو بس دوه باندې نشکی دا ملګری سایت ته ودرېږو ملګری دا فرنٹ ول کوم ملګری دی نشکی سایت ته مهرباني بھائی نشکی تاسو چینو دا شاته ملګرو ته نشکاري ته چینو دا مخته لا چینو لا دلته چینو نشکی چینو دلته پاره دا کوم ملګری سره چې نستایل سیال نشکی سایت ته شاه به پروګرام باقاعده آغاز موږ تلاوت کلام پاک لګاو تلاوت کلام پاک ته پر ازو دعوت ورکاو جناب بدبختی خیل نمسرا قاری رفیق الرحمن صاحب چرای راشی او مستقبل خوڑا آواز چه دل تخبل تلاوت اڑانے کی قاری رفیق الرحمن صاحب من روائدہ بزنہان خمل لائدہ نعمران خان کو پاکستان زورت لائدہ دیر بزنہان خمل لائدہ دا پاکستان ملوس کی نور ملکوت تماشیدی و دا پاکستان ملوس کی نور ملکوت تماشیدی درو کسان آخرت دا تورک لائدہ کسان آخرت دا تورک لائدہ دیر وزنان خومن لائدہ رب رحمان کری بیان نظم جو نخو خشان سنوینا مولی فکر خل شرک لائدہ دیر وزنان خومن لائدہ म्यूजिक में कौन وخدای مې بیا د ملدا شاکی و بابا یې ورانه Lagi saya kalau kesan sini, saya naik ke kesan. Ada lagi. Lagi kalau kesan sini saya ada lagi. Baca sudah, jangan memakai, baca sudah. Yang mereka berapa? Cukup pada zaman itu saja berarti. Kau, kira menteri siapa baca sudah kan?